बिजली देने वाला लाला हरकिशन सिंह कौन था? उन्हें तौहीन अदालत, दिवालियापन और रिसीवरशिप यानी बाकीदारी का मुजरिम करार दिया। उन्होंने भारत इंश्योरेंस कंपनी शुरू की जो एक मकामी शख्स की अपनी नौयत की पहलकारी थी। कुछ लोगों ने देखा कि वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के साथ नुमाइश का इफ्तिताह करने एक ही हाथी पर सवार हो जाते थे। अस्सलामुअलैकुम। बिजली का तो मसला है ही, लोड शेडिंग भी है, लेकिन बिजली का बिल देते हुए इंसान की हार्ट बीट ट्रिगर हो जाती है। तो आइए आज देखते हैं कि लाहौर को बिजली देने वाला लाला हरकिशन सिंह कौन था। आज के इस तेज रफ्तार दौर में भी जनूबी पंजाब के शहर लिया से सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर पहुंचने में लगभग आधा दिन लग जाता है और लाला हरकिशन सिंह तो सन 1882 में इस सफर पर निकले थे, वो भी पैदल। अप्रैल 1864 को पैदा होने वाले लाला हरकिशन सिंह लाल को वालिदैन की वफात के बाद उनके चचा ने पाला और पढ़ाया भी। हरकिशन लाल खुद भी लायक तालिब इल्म थे और वजीफा लेते थे। वजीफा पर ही उन्हें लाहौर के कॉलेज में दाखिला लेना था, लेकिन सफर के लिए पैसे नहीं थे। उनके बेटे के मुताबिक उन्होंने कई दिन सफर किया, ज्यादातर पैदल, और अगर कहीं कोई छकड़ा मिल जाता तो उस पर। दिन में सफर करते और रात को सड़क किनारे पुलों पर सो जाते। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में रियाजी, मौशियात और फारसी उनके पसंदीदा तरीन मज़ामीन थे। जब उन्होंने बीए में सूबे में दूसरी पोजीशन हासिल की तो उन्हें कैम्ब्रिज में 3 साल पढ़ाई के लिए स्कॉलरशिप मिल गया। उनके बेटे गाबा लिखते हैं कि 1890 में लाला हरकिशन लाल हिंदुस्तान वापस आए। गवर्नमेंट कॉलेज में रियाजी और ओरिएंटल कॉलेज में फारसी पढ़ाने लगे। सन 1891 में दोबारा बैरून मुल्क चले गए। उसके बाद 1892 में पहले डेरा इस्माइल खान और फिर लाहौर में वकालत शुरू की। सन 1896 में उन्होंने भारत इंश्योरेंस कंपनी शुरू की जो एक मकामी शख्स की अपनी नौयत की पहलकारी थी। इससे 1 साल कबल उन्होंने पंजाब नेशनल बैंक की बुनियाद रखी थी, जिसकी लाहौर से बाहर पहली शाख 1900 में रावलपिंडी में खोली गई और सन 1904 में कराची और पेशावर में शाखें कायम की गईं। लाला हरकिशन लाल ने 1901 से 1906 तक कई कंपनियां और मालियाती इदारे कायम किए, जैसे पंजाब कॉटन प्रेस कंपनी, पीपल्स बैंक ऑफ इंडिया, अमृतसर बैंक, कानपुर फ्लोर मिल्स, सेंचुरी फ्लोर मिल्स, साबुन के कारखाने, ईंटों के भट्टे, आरे, बर्फ खाने और लॉन्ड्री वगैरह। पंजाब नेशनल बैंक समेत कुछ इदारे अब भी काम कर रहे हैं। ये बैंक पाकिस्तान बनने से पहले ही दिल्ली मुंतकिल हो गया था। दस्तावेजात से पता चलता है कि उस वक्त पंजाब हुकूमत सरकारी दफातर में बिजली की फराहमी चाहती थी। सन 1910 में इसके लिए इश्तहार दिया गया, जिसमें ये यकीन दहानी भी करवाई गई कि कामयाब बोली देने वाले को लाहौर शहर में बिजली फराहम करने का लाइसेंस भी दिया जाएगा। बहुत सी मकामी और बरतानवी कंपनियों के टेंडर्स आए। 24 फरवरी 1911 को इस फैसले का इल्म होने पर लाला ने काम खुद करने का इंतखाब किया और अपने बैंक पीपल्स बैंक ऑफ इंडिया के नाम पर टेंडर जमा करवा दिया और इसी साल जुलाई में मंजूर भी हो गया। फरवरी 1912 में लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी 5 लाख रुपए के सरमाए से कायम हुई। लाला कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पहले चेयरमैन बने। तारीखदान अहमद सईद के मुताबिक नवंबर 1912 में लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी ने बिजली की सप्लाई का सिलसिला शुरू किया और गोलबाग में एक इफ्तिताई तकरीब भी मुनक्किद हुई। इफ्तिताह पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर लुई डेन ने किया। सरकारी इमारतों को सबसे पहले बिजली दी गई। कनेक्शन के लिए दरखास्तें तेजी से आईं। चंद माह के अंदर सारिफीन की तादाद 98 तक पहुंच गई थी। अगले साल तक ये तादाद 542 और उसके बाद ये बढ़कर 884 हो गई और आज तो हर शख्स के पास बिजली मौजूद है। कंपनी ना सिर्फ मुख्तसर वक्त में तमाम इब्तदाई अखराजात निपटाने में कामयाब रही, बल्कि साल 1915 से 1916 के लिए 9% के मुनाफे का ऐलान करने में भी कामयाब रही। सरकारी दफातर को 4 आने फी यूनिट जबकि अवाम को 6 आने और 8 आने फी यूनिट की शरह से बिजली फरोख्त की जाती थी। जो लोग मुकर्ररा वक्त पर अपना बिल अदा करते उनसे कंपनी 8 आने यूनिट की बजाय 6 आने वसूल करती थी। हरकिशन लाल का असर रसूख, शोहरत और खुशकिस्मती हर एक को न भाई। उनके बेटे केएल गाबा लिखते हैं कि कुछ लोगों ने देखा कि वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के साथ नुमाइश का इफ्तिताह करने एक ही हाथी पर सवार हो जाते थे। लाहौर में अपनी नौयत की सिर्फ 2 मोटर कारों में से एक में सफर करते हैं। जबकि उनके कई
کئی حریف سائیکل یا تانگا استعمال کرتے ہیں، تو ان لوگوں نے سوچا کہ لالا کی اہمیت کم کرنے کا یہی وقت ہے۔ گابا کے مطابق سن 1913 میں آریہ سماج کے ارکان نے اپنے اخبار کے ذریعے ان کے بینک کے کھاتے داروں میں اضطراب اور خوف و ہراس پیدا کر دیا۔ لیفٹیننٹ گورنر مائیکل کو ہرکشن لال سے خاص بیر تھا۔ اپریل 1915 میں پنجاب میں مارشل لا میں خلل ڈالنے کے الزام میں لالا کو گرفتار کر کے جلا وطن کر دیا گیا اور پھر ایک خصوصی ٹریبیونل کے ذریعے ان پر سازش اور بغاوت سمیت مختلف الزامات کے تحت مقدمہ چلایا گیا۔ تب بجلی کمپنی اپنے نئے ترقیاتی منصوبے کو عملی شکل دینے میں مصروف تھی۔ لالا گرفتار ہوئے تو رائے بہادر موہن لال نے اسے چلایا، تاہم لالا نے 2 سال کی کم سزا بھی پوری نہیں کی۔ 1919 کے نفاذ کی اصلاحات کے بعد اور مونٹاگو کی سفارش پر عام معافی کا اعلان کیا گیا۔ ہرکشن لال اور ان کے ساتھیوں کو رہا کر دیا گیا۔ لالا نے جیل سے رہا ہونے پر لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی سربراہی پھر سے سنبھالی۔ سن 1919 ہی میں لالا ہرکشن لال کو پنجاب حکومت کا وزیر زراعت اور صنعت مقرر کر دیا گیا۔ 2.5 سال وزیر رہنے کے بعد ہرکشن لال کاروبار کی جانب واپس آئے۔ گابا کیل کے مطابق لالا ہرکشن لال ایک اہم بینک، ایک انشورنس کمپنی، 6 یا 7 فلور ملیں، چینی کے کارخانے، بجلی سپلائی کمپنیاں، مختلف ایجنسیوں کے سٹورز کے مالک تھے۔ ان کے کاروبار نے یورپ میں برآمد کرنے والے مینوفیکچررز کی توجہ مبذول کروائی۔ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی نے بجلی فراہمی کا دائرہ کامیابی کے ساتھ ذیلی کمپنیوں کے ذریعے سیالکوٹ، روہتک اور حصار، رواڑی اور سرسا، پشاور، لاڑکانہ، بلاسپور، فرخ آباد، سراج گنج اور شاہدرہ تک پھیلا دیا۔ کمپنی نے شاہدرہ پاور اسٹیشن سے 1930 سے 1933 تک امرتسر کو بھی بجلی فراہم کی۔ وہاں حکومت کے ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹ میں تاخیر تھی۔ یہ فراہمی تب بند ہوئی جب ہائیڈرو الیکٹرک سسٹم فعال ہو گیا۔ 1931 کی کساد بازاری سے ہر کاروبار کی طرح ان کا کاروبار بھی متاثر ہوا۔ اس وقت کے پنجاب ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سر ڈگلس ینگ نے ہرکشن لال کے خلاف قانونی چارہ گوئی کرتے ہوئے انہیں توہین عدالت، دیوالیہ پن اور ریسیورشپ یعنی باقی داری کا مجرم قرار دیا۔ سوم آنند 1976 میں چھپی اپنی کتاب باتیں لاہور کی میں لکھتے ہیں کہ ہرکشن لال دولت و ثروت کی جس مسند پر بیٹھے تھے وہ جلد ہی ان سے چھن گئی۔ پنجاب کا سب سے بڑا سرمایہ دار کوڑی کوڑی کو محتاج ہونے لگا۔ ایک زمانہ تھا کہ لاہور کی سیاسی و سماجی زندگی کا کوئی ذکر ہرکشن لال کا نام لیے بغیر مکمل نہیں ہوتا تھا۔ ان آزمائشوں کے دوران ہی میں ہرکشن لال 13 فروری 1937 کو وفات پا گئے۔ لاہور کی کوئنز روڈ پر گنگارام ہسپتال کے سامنے، جہاں اب فاطمہ جناح میڈیکل کالج ہے، لالا کا شاندار گھر تھا۔ اس گھر کے حوالے سے کے ایل گابا لکھتے ہیں کہ اگرچہ لالا ہرکشن لال نے ایک محل بنایا تھا، لیکن خود ایک چھوٹے سے کمرے میں رہنے کو ترجیح دی، جو بیڈ روم، ڈریسنگ روم اور نیم دفتر تھا۔ اس کمرے کی سجاوٹ کے لیے انہوں نے ایک مصور کو بھکاریوں کی تصویریں بنانے کا حکم دیا تھا۔ تقریباً 100 ایسی تصویروں کے درمیان وہ رہتے اور کام کرتے تھے۔ پوچھا جاتا تھا کہ سب کیا ہے تو وہ کہتے تھے ہر آدمی بھکاری ہے۔ میں نے زندگی کا آغاز غربت میں کیا تھا اور میرے ارد گرد یہ تصویریں مجھے کبھی بھولنے نہیں دیں گی کہ میری ابتدا کیا تھی۔ سو آئی تھنک سب سے بڑا لیسن زندگی کا یہی ہو سکتا ہے کہ انسان اپنی اوقات نہ بھولے۔ آج کل ہمیں جتنے بھی چیلنجز کا سامنا ہے وہ سوشل کلاس چینج کرنے کے حوالے سے ہیں۔ کوئی بھی شخص جو 0 سے سٹارٹ کر کے ہیرو بنتا ہے، اس وقت اگر وہ یہ بھول جاتا ہے کہ اس نے سٹارٹ کہاں سے کیا تھا، تو آئی تھنک یہ تمام مسائل جو ہمیں بڑے بڑے نام پھر رسوا ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، اس کی باٹم لائن یہی ہے۔ تو لالا ہرکشن سنگھ جہاں بہت سارے لوگوں کے لیے موٹیویشن اور انسپریشن ہے، وہیں سسٹم سے ایک سوال آج بھی کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کوئی دریافت کرتا ہے، کوئی انوینشن کرتا ہے، کنٹریبیوٹ کرتا ہے، تو اس کے ساتھ ہی ہمیشہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ اسے کبھی باغی، کبھی مجرم اور کبھی دغاباز قرار دے کر اس کی آواز کو ہمیشہ کے لیے دبا دیا جاتا ہے۔